काशाना बसीरत एक ऐसा यूट्यूब चैनल जिस पर हर किस्म की दीनी कुतब बिलखसूस महरूम बसारत अफराद के लिए ऑडियो और वीडियो फॉर्मेट में दस्तयाब हैं और बिलउमूम तमाम मुसलमान बरादरान और ख्वाहिरान के लिए दस्तयाब हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि बेल आइकन को प्रेस करके हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आइंदा आने वाली हर किताब आपको बर वक्त मिलती रहे। काशानाए बसीरत, काशानाए बसीरत, काशानाए बसीरत, काशानाए बसीरत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अस्सलामु अलैकुम मोअज़्ज़िज़ सामीईन किराम, मैं हूं नुज़रत हसन और किताब गदीर की नवीं जिल्द के साथ आपको काशाने बसीरत के खूबसूरत प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहती हूँ। आज हम इस किताब के पार्ट नंबर 20 का मुताला करेंगे, जिसमें सफ़हात होंगे 590 से लेके 599 तक। आपको याद होगा कि पिछले पार्ट में हमने कुछ हवालाजात जो कि 19वें पार्ट का हिस्सा थे और वक्त की कमी के बाइस हम 19वें पार्ट में नहीं पढ़ पाए थे। हमने वादा किया था कि आइंदा आने वाले पार्ट के शुरू हिस्से में हम इसके हवालाजात का मुताला करेंगे। तो आइए बाकायदा मुताले का आगाज करते हैं। बकिया सफ़ा नंबर 582 से हवालाजात। हवाला नंबर 1 दिया गया था सही बुखारी किताब अल मनाकिब जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 219 से, जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 1357, बाब नंबर 9 मसनद अहमद जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 204, 356 और जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 265। हदीस 21,270 सफ़ा नंबर 489, हदीस नंबर 22,503। सुनन तिरमिज़ी बाबुल मनाकिब जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 213, जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 593, हदीस नंबर 3716। तारीख़ बगदाद जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 140, नंबर 1822। दूसरा हवाला था अल फसल से जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 147। तीसरा हवाला रियाजुन नज़रा से जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 17, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 43। चौथा हवाला था तारीख़ इब्ने असाकिर से जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 90, जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 94, नंबर 3398। मुख्तसर तारीख़ इब्ने असाकिर जिल्द नंबर 13 सफ़ा नंबर 57, असदुल गाबा जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 221, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 277, नंबर 1822। यूनुल असर जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 199, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 264। रियाजुल अज़रा जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 15 से 17 तक, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 23 और 24। फतल बारी जिल्द नंबर 7 सफ़ा नंबर 217, जिल्द नंबर 7 सफ़ा नंबर 271। पांचवा हवाला था तारीख़ इब्ने असाकिर से जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 90, जिल्द नंबर 35 सफ़ा नंबर 254, नंबर 3911। रियाजुल असरा जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 15 से 17 तक, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 23 और 24। फतल बारी जिल्द नंबर 7 सफ़ा नंबर 128, जिल्द नंबर 7 सफ़ा नंबर 271। छठा हवाला था सीरा इब्ने हशाम से जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 125, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 151। अलबदाया व निहाया जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 227, जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 278। हवादिस सन 1 हिजरी। उयूनुल असर जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 201, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 266। रियाजुल अज़रा जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 16। सातवां हवाला था अल इमामा व सियासा से जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 13, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 20। आठवां हवाला था अल कामिल फिल सोफा रिजाल से जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 365, नंबर 1846। आइए बाकायदा मुताले का आगाज करते हैं हमारे इस पार्ट का। सफ़ा नंबर 590। अगर किसी को कत्ल करना ही है तो यूं ज़िबा करो जैसे बकरी ज़िबा करते हो। इस रिवायत में मुहस्सिब हवाला नंबर 1 मुनकरुल हदीस है। दूसरे मुहद्दिसीन ने इसे मदलिस और वाही कहा है और ईसा और बही मजहूल और मुस्तरिबुल हदीस हैं। नुक्ता नंबर 21 हुलिया अबू नईम हवाला नंबर 2 में है कि अबू मूसा अशरी ने बयान किया कि मैं रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिर्ज़ा में था। इतने में एक शख्स ने अंदर आने की इजाज़त तलब की। रसूल खुदा ने फरमाया, इसके लिए दरवाज़ा खोल दो। इस पर
जो मुसीबत आने वाली है इस सिलसिले में जन्नत की बशारत दे दो। नागाह मैंने देखा तो वो उस्मान थे। मैंने बशारत रसूल की खबर दी तो कहा खुदा मददगार है। अबू नईम ने इस जाली रिवायत को लिख तो दिया लेकिन हामिद बिन आदम पर नजर न की, जो हर झूठ और जाल को महारत से पेश करता है। हवाला नंबर 3। इब्ने मईन कहते हैं कि मैंने अपने उस्ताद से कहा मेरे पास हामिद बिन आदम की हदीस है, तो उन्होंने फरमाया वो पक्का झूठा है, खुदा उस पर लानत करे। हवाला नंबर 4। फिर ये कि उस्मान अगर मुज्दा बहिश्त से सरफराज थे तो मक्के में दफन होने से मुलहिद होने का खतरा जाहिर न करते। नुक्ता नंबर 22। एक मज़हका खेज रिवायत खतीब हवाला नंबर 5 बगदादी ने जाबिर से नकल की है कि जब भी रसूल खुदा मिंबर पर जाते तो फरमाते थे उस्मान का ठिकाना जन्नत है। ज़हमी हवाला नंबर 6 कहते कि ये रिवायत नादुरुस्त है। हैरत है कि खतीब बगदादी ऐसी लच्चर रिवायत नकल करके कोई तबसरा नहीं करते। ये लोग जैसे दीन और दिल दे बैठे हैं, इसकी तरफ से पागल हो गए हैं। आइए हवाला जात का मुताला करते हैं। हवाला नंबर 1 था मीज़ानुल एतदाल से, जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 172, जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 119, नंबर 8561, किताबुस सक़ात जिल्द नंबर 9 सफ़ा नंबर 175, लिसानुल मीज़ान जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 43, जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 51, नंबर 8404। दूसरा हवाला था हुलियतुल औलिया जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 57। तीसरा हवाला था अल कामिल फी ज़ौफ़ाए रिजाल जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 461। चौथा हवाला था मीज़ानुल एतदाल से, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 208, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 447, नंबर 1671, लिसानुल मीज़ान जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 163। पांचवा हवाला था खतीब बगदादी जिल्द नंबर 8 सफ़ा नंबर 157। छठा हवाला था मीज़ानुल एतदाल जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 281, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 599, नंबर 2268। लिसानुल मीज़ान जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 353, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 429, नंबर 2950 हैं। अगर ये रिवायत सफ़ा नंबर 591, अगर ये रिवायत सही हो तो मानना पड़ेगा कि उस्मान का बहिश्ती होना अहम तरीन शरई मतलब है, क्योंकि रसूल खुदा ने उसूल अक़ीदा नीज़ अहम तरीन का अहकाम शरई के लिए भी इस कदर तकरार का इल्तिज़ाम नहीं फरमाया, हत्ता कि नमाज के मुतालिक भी जो सुतून दीन है। काश हमें मालूम हो सकता कि उस्मान का जन्नती होना उसूल दीन में है या बुनियाद शरई में, कि रसूल इस कदर तकरार में मुबालगा फरमा रहे हैं। फिर ये कि अगर रसूल खुदा ने तकरार फरमाया तो लाजिम था कि तमाम सहाबा ने इस बात को सुना और याद रखा होगा। इस तरह ये रिवायत मुतवातिर होती, फिर जाबिर या किसी सहाबी की तरफ निस्बत देने की भी एहतिजाज न होती। सहाबाए किराम हुजूम करके इन्हें कत्ल न करते। 23 तारीख़ इब्ने कसीर 1 में हवाला नंबर 1 में इस्माइल बिन अब्दुल मलिक अब्दुल्ला बिन अबी मलिका आयशा से रिवायत करते हैं कि मैंने रसूल खुदा को कभी हाथ उठाते इस तरह नहीं देखा कि ज़ेरे बगल नुमायां हो जाए, सिवाय इन मौक़ों के जब उस्मान के लिए दुआ करते थे। इब्ने कसीर ने दूसरे महमिल रावियों को हज़फ कर दिया है, सिर्फ इस्माइल बिन अब्दुल मलिक का नाम लिया है, जिसके मुतालिक इब्ने अम्मार व अबू दाऊद कहते हैं कि वो ज़ईफ था। दूसरे मुहद्दिसीन कहते हैं कि वो कवी नहीं था, रिवायतें गलत मलत कर देता था। हवाला नंबर 2 समझ में नहीं आता कि आयशा ने ये रिवायत तकफीर उस्मान से पहले की थी या बाद में। मुमकिन है पहले रिवायत की हो फिर भूल गई हो, जिस तरह दूसरे अक़वाल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भूल गई थी। मसलन हवाई के कुत्तों की बात। कुछ भी हो, उदूल सहाबा पर इस रिवायत का कोई असर नहीं हुआ। अलबत्ता आयशा ने रसूल की वसीयतें खास तौर से जो अली के मुतालिक थी कतई फरामोश कर दी थी। अली से इस कदर नफरत थी कि हदीस मुअम्मर में है कि अली का जिक्र आयशा को भला मालूम नहीं होता था, बल्कि वो जिक्र खैर कर ही नहीं सकती थी। हवाला नंबर 3 मसनद अहमद हवाला नंबर 4। आइए हवाला जात की तफसील पढ़ते हैं। पहला हवाला दिया गया था अलबिदाया व निहाया जिल्द नंबर 7 सफ़ा नंबर 238 हवादिस सन 35 हिजरी। दूसरा हवाला था तारीख से जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 303 नंबर 1437।
کتاب الزوفال والمترکین صفحہ نمبر 49 نمبر 35، الجرح و تعدیل جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 186 نمبر 629، کتاب المجروحین جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 121، تہذیب التہذیب جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 316، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 276۔ تیسرا حوالہ تھا فتح باری سے جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 123، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 156۔ چوتھا حوالہ تھا مسند احمد جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 228، جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 326۔ حدیث تھی 35,386۔ آئیے صفحہ نمبر 592 کا مطالعہ کرتے ہیں۔ حدیث صحیح ہے کہ عائشہ نے وفات رسول کے وقت بیت میمونہ سے رسول کے نکلنے کی کیفیت بیان کی کہ ایک ہاتھ فضل بن عباس کے کاندھے پر تھا اور دوسرا ایک شخص کے اوپر۔ فضل نے ابن عباس سے یہ روایت بیان کی تو ابن عباس نے کہا کہ جانتے ہو وہ علی تھے جن کا عائشہ کو نام لینا بھی گوارا نہیں۔ صحیح بخاری 1 میں بھی یہ روایت ہے، لیکن ابن عباس کی بات انہوں نے اڑا دی ہے۔ عائشہ کو یہ بھی بڑا اچھا معلوم ہوتا تھا کہ علی کی مذمت کی جائے۔ مسند احمد میں صحیح و ثقہ روایت ہے کہ ایک شخص نے عائشہ کے پاس علی و عمار کی مذمت کرنی شروع کر دی۔ عائشہ نے کہا میں علی کے لیے تو تمہیں کچھ نہ کہوں گی، لیکن عمار کے متعلق حدیث رسول ہے کہ عمار 2 چیزوں میں سے اسی کو اختیار کرتے ہیں جو زیادہ دین سے نزدیک تر ہو۔ ام المومنین کو علی کے متعلق ایک بھی حدیث رسول یاد نہیں آئی، نہ آیات قرآنی، جبکہ اچھی طرح جانتی تھی کہ علی کو عمار پر برتری حاصل ہے۔ حذیفہ کہتے تھے کہ بخدا علی کو عمار پر وہی برتری حاصل ہے جو آسمان کو زمین پر۔ حوالہ نمبر 2، وہ تو حسان کی بدگوئی پر بھی چراغ پا ہو جاتی تھی کہ حسان نے اشعار سے رسول خدا کی حمایت کی ہے۔ تیسرا حوالہ ہے یہ۔ لیکن کیا علی نے تلوار سے حمایت رسول نہیں کی ہے؟ یہ عائشہ وہی ہیں کہ جیسے ہی سنا کہ بیعت علی ہو گئی تو بولی کاش آسمان پھٹ پڑتا۔ عائشہ اچھی طرح جانتی تھی کہ قتل عثمان آسان تر ہے بنسبت ان کے گھر سے نکلنے کے۔ جاریہ بن قدامہ صحابی نے ان سے کہا تھا ام المومنین قتل عثمان اس سے کہیں آسان تر ہے کہ آپ گھر سے نکل پڑی ہیں۔ آپ نے پردہ عصمت دریدہ کیا، آپ گھر میں واپس جائیے۔ حوالہ نمبر 4۔ اگر عثمان کے لیے ثبات حق اور اتباع کتاب و سنت کی رسول نے دعا کی تھی تو آخر رسول کی دعا مستجاب کیوں نہ ہوئی؟ آئیے حوالہ جات پڑھتے ہیں۔ پہلا حوالہ ہے صحیح بخاری جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 237 سے اور حدیث نمبر تھی 634۔ دوسرا حوالہ ہے مسند احمد جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 113۔ تیسرا حوالہ ہے کنز العمال جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 73۔ چوتھا حوالہ ہے تاریخ طبری جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 176۔ تاریخ کامل جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 90، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 318۔ حوادث سن 36 ہجری۔ آگے آئیے چلتے ہیں صفحہ نمبر 593 پہ۔ انہوں نے اس قدر شریعت کی چتاڑ مچائی کہ صحابہ کرام متفقہ طور سے مخالفت پر آمادہ ہو گئے اور قتل کر ڈالا۔ کیا توبہ کی دعا کی تھی؟ پھر توبہ کی توفیق کیوں نہ ہوئی؟ ان احتمالات سے قطع نظر اب ذرا دعا کے مفروض پر غور کیجیے۔ یہاں 2 سوال اٹھتے ہیں، ایک موجب دعا، دوسرے شرائط جو اس میں انجام پذیر ہوئے۔ اول کے لیے سوچئے کہ آخر کس وجہ سے رسول نے عثمان کے حق میں دعا کی، کیا گزشتہ عمل کے لیے یا آئندہ عمل کے لیے؟ آئندہ میں تو دیکھا کہ ان کی وجہ سے اسلام ایک عظیم مصیبت سے دوچار ہوا، گزشتہ کے لیے اس میں بھی اچھا منظر دیکھنے کو نہیں ملتا۔ جنگ بدر میں شریک نہیں ہوئے۔ ابن عوف نے انہیں تانا دیا کہ جنگ بدر میں شریک نہیں ہوئے تھے، جس کی صفائی ولید شراب خور نے کہا کہ اپنی زوجہ رقیہ کی تیمارداری کی وجہ سے شرکت نہیں کی۔ حوالہ نمبر 1۔ جنگ احد سے فراری نظر آ رہے ہیں کہ قرآن نے فراریوں کی مذمت کی۔ حوالہ نمبر 2۔ ام کلثوم کی شب وفات وہ پاپ کیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دفن کے وقت ان کی تحقیر و توہین کی۔ حوالہ نمبر 3۔ عبداللہ بن ابی سرا ترید رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پناہ دی۔ حوالہ نمبر 4۔ ترید رسول حکم مروان کو بلا کر داماد بنا لیا۔ انہوں نے کہیں سے کوئی پسندیدہ عمل نہیں دکھایا، نہ ہی محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
میں عمل کیا۔ آئیے حوالہ جات کا مطالعہ کرتے ہیں۔ پہلا حوالہ دیا گیا ہے مسند احمد جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 67 سے 75 تک، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 109 حدیث نمبر 492، صفحہ نمبر 120 حدیث نمبر 557۔ ریاض العذرا جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 97، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 22۔ البدایہ و نہایہ جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 206، جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 231۔ حوادث سن 35 ہجری۔ دوسرا حوالہ تھا مسند احمد سے، جلد نمبر تھی 1 صفحہ نمبر 58۔ تفسیر قرطبی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 245، جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 157۔ تفسیر ابن کثیر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 419۔ ریاض العذرا جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 700، صفحہ نمبر 97، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 23۔ تفسیر خازن جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 307، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 295۔ المعجم الکبیر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 88 حدیث 135۔ تیسرا حوالہ دیا گیا تھا صحیح بخاری سے، باب یعزب المتبی کا، یہ بہت ہی مس پرنٹنگ ہے، میں معذرت چاہتی ہوں اگر غلط ہو۔ المتبی کا اہلا جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 225 244، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 432 حدیث 1225، صفحہ نمبر 450 حدیث 1277۔ طبقات ابن سعد جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 31، جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 38۔ مسند احمد جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 126 228 229 270، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 579 حدیث نمبر 11866، جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 104 حدیث 12970، صفحہ نمبر 106 حدیث 12985، صفحہ نمبر 175 حدیث 13441۔ المستدرک علی الصحیحین جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 47، حدیث الروز حدیث جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 52 حدیث نمبر 6853۔ الروز الانف جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 107، جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 362۔ تاریخ طبری جلد نمبر 11 صفحہ نمبر 498۔ حوادث سن 9 ہجری۔ چوتھا حوالہ تھا سنن ابن ابی داؤد سے، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 220، جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 128 حدیث 4359۔ انصاب بلازری سے، جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 49۔ المستدرک علی الصحیحین سے، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 100، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 107۔ استیاب جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 381۔ القسم الثالث صفحہ نمبر 918 نمبر 1553۔ تفسیر قرطبی جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 40، جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 28۔ اسد الغابہ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 173، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 259 نمبر 9274۔ الاصابہ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 317 نمبر 4711۔ تفسیر القدیر جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 134، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 141۔ چلیے اب پڑھتے ہیں صفحہ نمبر 594۔ کچھ لوگ جیش الاسرا میں عثمان کے انفاق کا ڈھول پیٹتے ہیں، لیکن وہ بھی لچر اور ضعیف روایات کا بلندہ ہے، اور کتب سیر کی تفصیل میں اختلاف بھی ہے۔ دوسروں نے بھی دل کھول کر خرچ کیا تھا، پھر عثمان ہی کے لیے دعائے رسول کیوں؟ 24 نقطہ نمبر 24 حلیہ ابو نعیم حوالہ نمبر 1 میں ہے کہ حبیب کاتب مالک نافع ابن عمر سے روایت کرتے ہیں کہ جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جیش الاسرا کی تیاری کا حکم دیا تو عثمان نے 1000 دینار آغوش رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں انڈیل دیے۔ آپ نے دعا کی، خدایا عثمان کو فراموش نہ کرنا، اب آج کے بعد عثمان جو بھی عمل کریں کوئی گناہ نہیں۔ کیا ابو نعیم جیسے حافظ سے یہ بات پوشیدہ تھی کہ حبیب کاتب مالک کو محدثین و ائمہ نے پکا جھوٹا، ضعیف اور حدیثیں گھڑنے والا کہا ہے؟ حوالہ نمبر 2 احمد حوالہ نمبر 3 نے زمرہ بن ربیعہ کے توسط سے اس کی روایت کی ہے، مگر زمرہ بن ربیعہ کی تصنیف ہوئی ہے۔ حوالہ نمبر 4
25 नुक्ता नंबर 25 पे हम आ गए हैं। मसनद अहमद हवाला नंबर 5 में है कि मोहम्मद बिन अबी बकर मुकद्दमी, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अंसारी, हिलाल बिन हक, सईद जरीरी, सभी बसरी के समामा कसीरी ने कहा कि हिसार के दिन में उस्मान घर में था। वो कोठे से चिल्लाए, तलहा और जुबैर को बुलाओ जो बगावत पर कमर बस्ता हैं। वो आए तो कसम देकर पूछा, क्या तुम जानते हो कि जब रसूल मदीने आए तो मस्जिद के लिए फरमाया कि कौन अपने माले खास से खरीद कर देगा और जन्नत में घर बनाएगा। आइए हवाला जात पढ़ते हैं। पहला हवाला था हुलियतुल औलिया से, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 59। दूसरा हवाला था अल मारिफतुर रिजाल, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 52। नंबर 1528 अल जरह व तादील, जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 166। किताब ज़ोफ़ा वल मतरूकीन, सफ़ा नंबर 90, नंबर 163। किताबुल मजरूहीन, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 265। मीज़ानुल एतदाल, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 210। जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 452, नंबर 1694। तज़किरतुल मौज़ूआत मुक़द्दसी, सफ़ा नंबर 90, सफ़ा नंबर 63। मजमू ज़वाइद, जिल्द नंबर 9 सफ़ा नंबर 74। तहज़ीब तहज़ीब, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 181। जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 158। अल मसनुआ, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 8, सफ़ा नंबर 230। जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 443। जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 390। खुलासतुल कमाल, जिल्द सफ़ा नंबर 60। जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 192, नंबर 1200। इस्क़ातुल मतालिब, सफ़ा नंबर 216। तीसरा हवाला है मसनद अहमद से, जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 55, हदीस नंबर 20707। चौथा हवाला है सुनन तिरमिज़ी से, जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 585, हदीस नंबर 3701। तहज़ीब तहज़ीब, जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 461। जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 404 403। पांचवा हवाला है मसनद अहमद से, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 74। जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 120, हदीस नंबर 556। आइए सफ़ा नंबर 595 पढ़ते हैं। मैंने खरीद कर इसे मुसलमानों को वक्फ किया, क्या अब तुम वहां मुझे 2 रकत नमाज भी अदा करने की इजाजत न दोगे? रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ 4 रोमा ही था। रसूल खुदा ने फरमाया, कौन है जो अपने माल खास से ये कुआं खरीद कर मुसलमानों को वक्फ करे और सिले में जन्नत पाए? मैंने इसे खरीदा, क्या वहां से भी पानी पीने ना दोगे? फिर कहा, मैंने जैशुल असरा का इंतजाम किया था। दोनों ने कहा, खुदा गवाह है, हाँ। इस रिवायत को इंसाब बिलाजरी हवाला नंबर 1 और सुनन बहकी हवाला नंबर 2 में भी इख्तिलाफ अल्फाज के साथ नकल किया गया है। सनद रिवायत में है, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अंसारी को अकीली वगैरह मुनकरिल हदीस और इब्ने ताहिर कज़्ज़ाब कहते हैं। हवाला नंबर 3। सईद अगरचे सिक्का हैं लेकिन इख्तिलात हवास का शिकार हो गए थे। याहिया कोनसाई व इब्ने मोइन वगैरह मोहमिल समझते हैं। हवाला नंबर 5। अगर गौर कीजिए तो इससे उस्मानियों को शर्मिंदगी ही होगी। दोनों अशरे मुबशरा की फर्द को कसम दी गई लेकिन मुखालफत से बाज ना आए। क्या इसके बाद ये दोनों आदिल रह जाते हैं? लेकिन ये दोनों समझते थे कि उन्होंने अहकाम खुदा को बदल दिया है, इसलिए बहरहाल वाजिबुल कत्ल हैं। नुक्ता नंबर 26। सैफ बिन उमर से मरवी है कि उस्मान ने अली, तलहा और जुबैर को बुलाकर कसम दी और 4 रोमा की तस्दीक। आइए हवाला जात पढ़ते हैं। पहला हवाला था इंसाब बिलाजरी से, जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 5 और 6। जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 106। दूसरा हवाला था सुनन बहकी से, जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 168। तीसरा हवाला था अज़्ज़ोफ़ाल कबीर से, जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 103, नंबर 1660। किताबुल मजरूहीन, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 266। तहज़ीब तहज़ीब, जिल्द नंबर 9 सफ़ा नंबर 256। जिल्द नंबर 9 सफ़ा नंबर 228। चौथा हवाला था अल जरह व तादील से, जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 1।
तारीख जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 146 नंबर 2623 अल कामिल फी ज़ोफ़ाए रिजाल जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 392 नंबर 821 अस्सिक़ात जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 351 तबक़ात इब्न साद जिल्द नंबर 7 सफ़ा नंबर 261 तहज़ीब तहज़ीब जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 6 पांचवा हवाला था अल जरा व तादील से जिल्द नंबर 9 सफ़ा नंबर 139 नंबर 5088। आइए सफ़ा नंबर 596 पढ़ते हैं। चाहिए तो तीनों ने तस्दीक की, लेकिन मुहद्दिसीन ने कहा है कि सैफ बिन उमर ज़ैफ मतरूक साकित वज़ा और मुनकरुल हदीस है। हवाला नंबर 2। नुक्ता नंबर 27। इस असद बिन मूसा ने क़तादा बसरी से रिवायत की है कि उस्मान ने जैशुल उसरा में 1000 ऊँट और 70 घोड़े दिए थे। हवाला नंबर 3। अव्वल तो ये रिवायत मुरसल है, फिर इसमें असद बिन मूसा को इब्न हज़म वगैरह ज़ईफ कहते हैं। हवाला नंबर 4। नुक्ता नंबर 28। अबू लैला ने लिखा है कि उस्मान ने जैशुल कसरा में 700 तलाई औक़िया दिया था। इब्न हजर इस रिवायत को ज़ईफ कहते हैं। हवाला नंबर 5। नुक्ता नंबर 29। इब्न अदी ने हवाला नंबर 6 ने हुज़ैफा से रिवायत की कि रसूल खुदा ने उस्मान के पास किसी जंग में मदद के लिए आदमी भेजा तो उस्मान ने 10,000 दीनार दिए। रसूल खुदा इसको हाथ में लेकर उछालने लगे और दुआ की, है उस्मान, खुदा तुम्हारे गुनाहों को बख्शे, ख्वाह वो एलानिया करो या छुपा कर, क़यामत तक उस्मान को अब इसके बाद किसी अमल की परवाह न करना चाहिए। इब्न हजर हवाला नंबर 7 इसकी सनद को ज़ईफ तरीन करार देते हैं। इब्न कसीर हवाला नंबर 8 की रिवायत में मोहम्मद बिन कासिम उस्मानी है। आइए हवाला जात पढ़ते हैं। पहला हवाला था फतेह बारी से जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 314 जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 408। दूसरा हवाला था किताबुल मजरूहीन से जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 345 अल कामिल फी ज़ोफ़ा अर रिजाल जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 435 नंबर 851 अज़्ज़ोफ़ा अल मतरूकून सफ़ा नंबर 243 नंबर 283 अत तारीख जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 460 नंबर 2662 अलजरा व तादील जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 278 नंबर 1198 किताबुल ज़ोफ़ा अल मतरूकून सफ़ा नंबर 123 नंबर 271 मीज़ानुल एतदाल जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 438 जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 255 नंबर 3637 तहज़ीब तहज़ीब जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 295 जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 259 अल्लालिल मसनूआ जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 157 1990 429 सब हवाला नंबर 3 था फतल बारी जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 315 जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 408। चौथा हवाला था मीज़ानुल एतदाल से जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 97 जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 207 नंबर 815 तहज़ीब तहज़ीब जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 260 जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 228। पांचवा हवाला था फतेह बारी से जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 315। छठा हवाला था अल कामिल फी ज़ोफ़ा रिजाल जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 340 नंबर 169। सातवां हवाला था फतेह बारी से जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 315 जिल्द नंबर 7 सफ़ा नंबर 43 शरह मोहाहिब ज़ुर्क़ानी जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 65। आठवां हवाला था अल बिदाया व निहाया से जिल्द नंबर 7 सफ़ा नंबर 212। आइए मुताला करते हैं सफ़ा नंबर 597 का। निसाई और अहमद ने इसकी तकसीब की है। तिर्मिज़ी ने इसे ज़ईफ कहा है। दूसरे जलील क़दर मुहद्दिसीन भी मुजम्मत करते हैं। हवाला नंबर 1। इस रिवायत से गुनाहों पर जसारत का ज़ौक़ बढ़ता है। अगरचे सही है कि नेकियां बुराइयों को ख़त्म कर देती हैं, लेकिन हुकूकुन नास और गुनाहाने कबीरा को ख़त्म नहीं करती। बाज़ अमल तो इंसान को काफिर बना देते हैं। भला क़यामत तक की छूट कैसे मिल सकती है? बाज़ सहाबा की मग़फ़िरत का ऐलान हुआ, फिर वो मुर्तिद हो गए। सहाबा ने उस्मान की मग़फ़िरत का ऐलान सुना, लेकिन इन्हें कत्ल करने से बाज ना आए। जाहिर है कि ये रिवायत कत्ल उस्मान के दिन तक वजूद पजीर नहीं हुई थी, बाद में पैदा हुई। लेकिन वाक़या ये है कि उस्मान के किरदार को देखते हुए ये रिवायत सही मालूम होती है, क्योंकि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में कभी नताइज की परवाह नहीं की और छूट के गुनाह किए।
نقطہ نمبر 30 مسند احمد حوالہ نمبر 2 میں قیس بصری کا بیان ہے کہ حج کے ارادے سے راہ میں معلوم ہوا کہ مدینے والی مسجد میں جمع ہیں۔ میں اپنے ساتھی کے ساتھ گیا تو دیکھا کہ کچھ لوگوں کو تمام عوام گھیرے ہوئے ہیں۔ وہاں علی، طلحہ، زبیر اور سعد تھے۔ اتنے میں عثمان نے آ کر ان لوگوں کو قسم دے کر چہروما تعمیر مسجد اور جیش اسرا کی تیاری کے فضائل کا اقرار کرایا۔ جب یہ لوگ اقرار کر چکے تو عثمان نے 3 بار کہا، خدایا گواہ رہنا۔ حوالہ نمبر 3 یہ بصرہ والے عورت کے فوجی سمجھتے ہیں کہ بصرہ کے صلحہ جو عثمان کے خلاف سفارہ تھے، ان گڑھے ہوئے افسانوں کے ذریعے انہیں ہم خیال بنا کے عثمان کے داغدار دامن کو دھو دیں گے۔ آئیے حوالہ جات پڑھتے ہیں۔ پہلا حوالہ تھا کتاب الضعفاء والمتروکین سے، صفحہ نمبر تھا 221، نمبر 572، اجرا و تعدیل سے، جلد نمبر 8، صفحہ نمبر 65، 295، الکامل فی الضعفاء والرجال، جلد نمبر 6، صفحہ نمبر 250، نمبر 1727، الضعفاء المتروکون، صفحہ نمبر 348، نمبر 478، معافی چاہتے ہوں، التاریخ الکبیر، مجلد 1، صفحہ نمبر 214، نمبر 672، علل المعرفت الرجال، جلد نمبر 2، صفحہ نمبر 170، 1899، کتاب المجروحین، جلد نمبر 2، صفحہ نمبر 287، میزان الاعتدال، جلد نمبر 3، صفحہ نمبر 122، جلد نمبر 4، صفحہ نمبر 11، نمبر 8066، تہذیب التہذیب، جلد نمبر 9، صفحہ نمبر 407، جلد نمبر 9، صفحہ نمبر 361۔ دوسرا حوالہ تھا مسند احمد سے، جلد نمبر 1، صفحہ نمبر 70، جلد نمبر 1، صفحہ نمبر 113، حدیث نمبر 513۔ تیسرا حوالہ تھا سنن بہیقی سے، جلد نمبر 6، صفحہ نمبر 167۔ آئیے صفحہ نمبر پڑھتے ہیں 598۔ لیکن عجیب بات ہے کہ ان فضائل کو سن کر بھی وہ حضرات مخالفت پر آخر دم تک ڈٹے رہے، ان کی تحقیر و تذلیل کر کے قتل کیا، پھر لاش کے ساتھ توہین کی بعد یہودیوں کے قبرستان میں دفن کر دیا۔ متذکرہ فضائل اگر صحیح ہیں تو عثمان کے لیے اس وقت مفید ہوتے جب وہ قرآن و سنت کی خلاف ورزی نہ کرتے، حکومت اسلامی میں بدعتوں کا رواج نہ دیتے۔ فضائل کسی کے حقوق ذاتی نہیں ہوتے، جب تک کردار اچھا ہے فضائل اس کے ساتھ ہیں۔ اسی لیے صحابہ نے عثمان کی باتوں پر کوئی دھیان نہ دیا۔ 31واں نقطہ سنن بہیقی حوالہ نمبر 1 میں ابو اسحاق سبیعی سے مروی ہے کہ محاصرہ کے دنوں میں عثمان نے لوگوں سے قسم دے کے پوچھا، کیا رسول خدا نے کوہ حرا سے نہیں کہا تھا کہ ٹھہر جا، تجھ پر ایک نبی، صدیق اور شہید ہے؟ پھر غزوہ اسرا کی تیاری، چاہو روما کی خرید اور دوسرے فضائل کا مناشرہ کیا۔ اس میں ابو اسحاق بہیقی جیسا کذاب اور مدلس روایت حوالہ نمبر 2 کو ضعیف بتانے کے لیے کافی ہے۔ نقطہ نمبر 32 بلازری حوالہ نمبر 3 نے مدائنی سے عباد بن راشد بصری حسن بصری سے روایت کی ہے کہ رسول نے پوچھا، کون جیش الاسرا کی شفاعت کے بدلے تیاری کرائے گا؟ عثمان آمادہ ہوئے اور 70,000 دینار سے فوج کی تیاری کرا دی۔ اس فوج کی تیاری حسن بصری نے وفات رسول کے کئی سال بعد کرائی تھی، کیونکہ وہ عمر کی خلافت کے آخری 2 سالوں میں پیدا ہوئے تھے۔ رسول اور عثمان کا مکالمہ انہوں نے ماں کے پیٹ میں سنا تھا، اس لیے راویوں کا نام درمیان میں نہیں لائے ہیں۔ عباد بن راشد کو ابن معین ضعیف کہتے ہیں۔ حوالہ نمبر 4 33واں نقطہ حلیہ ابو نعیم 5واں حوالہ میں ہے، ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ عثمان نے دوبارہ جنت خریدی، چاہے روما کے وقت اور جیش اسرا کی تیاری کے وقت۔ آئیے حوالہ جات پڑھتے ہیں۔ پہلا حوالہ تھا سنن بہیقی سے، جلد نمبر 6، صفحہ نمبر 167۔ دوسرا حوالہ تھا الثقات، جلد نمبر 5، صفحہ نمبر 177۔ تہذیب التہذیب، جلد نمبر 8، صفحہ نمبر 66، جلد نمبر 8، صفحہ نمبر 59۔ میزان الاعتدال، جلد نمبر 2، صفحہ نمبر 270، نمبر 6393۔ تیسرا حوالہ تھا انصاب بلازری سے، جلد نمبر 5، صفحہ نمبر 10، جلد نمبر 6، صفحہ نمبر 112۔ چوتھا حوالہ تھا تاریخ سے، جلد نمبر 4، صفحہ نمبر 3369۔
التاریخ الکبیر مجلد 6 صفحہ نمبر 36 نمبر 1608، کتاب الضعفاء المتروکین صفحہ نمبر 172 نمبر 43، کتاب المجروحین جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 163، تہذیب التہذیب جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 80۔ پانچواں حوالہ تھا حیلۃ الاولیاء سے، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 85۔ آئیے صفحہ نمبر 599 کا مطالعہ شروع کرتے ہیں۔ اس روایت کے دونوں راوی بکر حوالہ نمبر 1 اور عیسیٰ حوالہ نمبر 2 ضعیف اور مہمل ہیں بالفرض۔ اگر انہوں نے جنت خریدی ہوتی تو مہاجرین و انصار ان کا خون نہ بہاتے، خود انہیں ملحد مکہ ہونے کا اندیشہ نہ ہوتا۔ نمبر 34، مسند احمد حوالہ نمبر 3 اور حلیہ ابو نعیم حوالہ نمبر 4 میں فاروق ابن خطابی نے عبد الرحمن بن خباب سلمہ بصری سے روایت کی ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جیش الاسرہ میں مدد کی اپیل کی تو عثمان نے 100 اونٹ دیے، دوبارہ اپیل کی تو 100 اونٹ پالان کے ساتھ دیے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عثمان آج کے بعد جو کریں نامہ اعمال میں لکھا نہ جائے گا۔ یہ بصری صحابی گمنام ہیں، راویوں نے ان کی کوئی روایت نقل نہیں کی ہے، صرف یہی ایک حدیث ہے۔ حوالہ نمبر 5، پھر فرقت بن ابی طلحہ گمنام ہیں۔ حوالہ نمبر 6، حجاج بن نصیر کو ابن معین النسائی ضعیف کہتے ہیں، دوسرے محدثین نے بھی مذمت کی ہے۔ حوالہ نمبر 7۔ آئیے ہم حوالہ جات پڑھتے ہیں۔ پہلا حوالہ تھا الجرح و تعدیل سے، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 70 نمبر 318، التاریخ جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 209 نمبر 399، کتاب الضعفاء المتروکین صفحہ نمبر 65 نمبر 89، الجرح و تعدیل جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 383 نمبر 1492، الضعفاء الکبیر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 152 نمبر 190، میزان الاعتدال جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 160، تہذیب التہذیب جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 48۔ دوسرا حوالہ تھا تاریخ سے، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 342 نمبر 1657، کتاب الضعفاء المتروکین صفحہ نمبر 176 نمبر 445، الضعفاء المتروکون صفحہ نمبر 317 نمبر 417، الجرح و تعدیل جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 288 نمبر 1600، التاریخ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 355 نمبر 1720، کتاب المجروحین جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 119، لسان المیزان جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 405۔ تیسرا حوالہ تھا مسند احمد جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 75۔ چوتھا حوالہ حلیۃ الاولیاء جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 58۔ پانچواں حوالہ استیاب القسم الثانی صفحہ نمبر 830 نمبر 1403، الاصابہ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 396۔ چھٹا حوالہ تھا تہذیب التہذیب جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 264۔ ساتواں حوالہ تھا التاریخ جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 206 نمبر 3975، کتاب الضعفاء المتروکین صفحہ نمبر 92 صفحہ اور نمبر 170، الثقات جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 202، تاریخ الثقات صفحہ نمبر 109 نمبر 2057، طبقات ابن سعد جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 305، الضعفاء والمتروکون صفحہ نمبر 186 نمبر 174، تہذیب التہذیب جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 209 جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 183۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اگلے حصے میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔